बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पाकिस्तान में बजट के हवाले से बात करेंगे और ख़ास तौर पे ये जानने की कोशिश करेंगे कि बजट बनाने और बजट मंजूर करने के अमल में हमारी पार्लियामेंट का क्या किरदार है और क्या ये किरदार मुअस्सिर है। जब हम बाकी पार्लियामेंट्स को देखते हैं तो हमारी पार्लियामेंट का मवाजना उनसे किस तरह होता है, क्या बाकी पार्लियामेंट भी बजट इसी तरह से मंजूर करती हैं जिस तरह से हमारी पार्लियामेंट बजट मंजूर करती है। तो सबसे पहले तो ये जानना ज़रूरी है कि बजट होता क्या है। तो बजट की इस्तिलाह से हम सब वाकिफ़ हैं। अगर हम बहुत आम फहम अंदाज से इसकी बात करें तो बजट बुनियादी तौर पे हमारी हुकूमत की आमदन और अखराजात की तफसीलात का ज़िक्र है। बजट के ज़रिए से हमारी हुकूमत ये तय करती है कि वो कितने टैक्सेस लगाएगी और किन ज़राए से वो अपनी आमदन इकट्ठी करेगी और ये कि वो आमदन कितनी होगी आइंदा आने वाले साल में। और आमदन के साथ साथ ही हुकूमत फिर हमें ये बताती है कि वो आइंदा आने वाले साल में कितने अखराजात करेगी और किस किस्म के अखराजात करेगी, कितने करंट एक्सपेंडिचर्स होंगे। मतलब ये है कि पहले से ही जो महकमे काम कर रहे हैं उनको चलाने पे कितने अखराजात होंगे। और फिर डेवलपमेंट बजट के हवाले से भी इसमें बताया जाता है कि मज़ीद जो काम करने हैं, कोई तरक्याती काम करने हैं, कोई नई सड़क बनानी है, कोई नया स्कूल बनाना है, कोई नई बिल्डिंग बनानी है, तो उस पर कितने अखराजात होंगे। तो आमदन और अखराजात के हवाले से तफसीलात जो हैं वो हमारे बजट में मुहैया की जाती हैं। और इसी ज़िमन में फिर ज़ाहिर है कि जो आमदन की बात है वहाँ पर यह भी बताया जाता है कि हमारी अपनी आमदन कितनी होगी, मतलब हम टैक्सेस से कितने पैसे इकट्ठे करेंगे और हम कर्ज़े कितने लेंगे और ये कि कितने कर्ज़ों की अदायगी हम करेंगे। तो ये बहरहाल तफसीलात की बात है। तो जब हम बजट का जिक्र करते हैं तो ये तमाम मालूमात उसमें होती हैं। अभी हमारे यहाँ तरीक़ाकार ये राइज है और बाकी मुल्कों में भी इसी तरह से है कि हर साल में बजट एक दफ़ा पेश किया जाता है पार्लियामेंट में और फिर पार्लियामेंट से उसकी मंजूरी ली जाती है। और जब पार्लियामेंट उसको मंजूर कर देती है तो फिर उस पर अमल दरामद शुरू हो जाता है और अमल दरामद करके आइंदा आने वाले साल में हुकूमत फिर अपनी पिछले साल जो पैसे खर्च हुए हैं उनका एक तरह से हिसाब किताब भी पेश करती है और फिर आइंदा आने वाले साल का बजट पेश करती है। बजट बुनियादी तौर पर एक जदीद तसव्वुर है। माजी में अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो बजट आम तौर पे इस तरह से बनाए भी नहीं जाते थे और असम्बलियों में पेश भी नहीं किए जाते थे। असम्बलियाँ तो खैर बहुत सारी जगहों पे मौजूद ही नहीं थी क्योंकि बादशाहों का निज़ाम था और बादशाह जो है वो टैक्स लगाने से पहले या अखराजात करने से पहले वो किसी की मंजूरी को ज़रूरी नहीं समझते थे। वो तो जब दिल चाहा टैक्स लगा दिया और फिर उसको वसूली की और फिर जैसे चाहा उसको ख़र्च किया। लेकिन जैसे जैसे जमहूरी निज़ाम आगे बढ़ा है और जमहूरी निज़ाम के तसव्वुर ने जड़ पकड़ी है तो वहाँ से लोगों का किरदार, अवाम का किरदार, शहरियों का किरदार वो बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता बढ़ा है। तो जब हम थोड़ा पीछे जाते हैं तो हमें इसकी इसका आगाज़ हमें बरतानिया में मैग्ना कार्टा में होता नज़र आता है। बहुत पीछे जाएं तो जो ग्रीक सिटी स्टेट्स थी या रोमन सेनेट में भी इसका थोड़ा बहुत तसव्वुर मिलता है। लेकिन जदीद रियासत की तश्कील के हवाले से जब हम देखते हैं तो उसमें मैग्ना कार्टा को आप एक तरह से इसका नुक्ता आगाज़ कह सकते हैं। तो मैग्ना कार्टा क्या था? वो बुनियादी तौर नोबल्स के कुछ हकूक़ का एक चार्टर था। ज़ाहिर है हमें पता है कि बादशाह के जो है वो मुतलकुल अनान होते थे, उनके पास एब्सोल्यूट पावर्स होती थी, वो किसी से पूछने के पाबंद नहीं होते थे, उनका हर लफ्ज़ कानून का दर्जा रखता था। लेकिन मैग्ना कार्टा में 1215 में ये हुआ कि वहाँ पे बहुत सारे नोबल्स जो थे, जो लॉर्ड्स थे, उन्होंने एक तरह से अलम बगावत बुलंद कर दिया और उन्होंने कहा कि ये बादशाह का जो अख्तियार है कि जो चाहे करे, जितने मर्ज़ी टैक्स लगाए, जो फ़ैसला मर्ज़ी करे, तो इस पे कुछ कदगन होनी चाहिए, इसको कुछ रेगुलेट करने की ज़रूरत है। तो उन्होंने फिर बादशाह के साथ नेगोशिएट किया और ज़ाहिर है कि ये कोई आसान अमल नहीं था और उसमें ये तय हुआ कि बादशाह कुछ कवायद का पाबंद होगा और ख़ास तौर पे जब नोबल्स पे टैक्स लगाने की बात होगी तो कुछ केसेस में वो नोबल्स की एक काउंसिल होगी, उनसे मंजूरी ली जाएगी। तो बहरहाल यहाँ से हमें पता चलता है कि जो टैक्स लगाने का अख्तियार है वो थोड़ा बहुत रेगुलेट होना शुरू हुआ
کہ صرف بادشاہ اپنی مرضی سے فیصلہ نہیں کرے گا بلکہ وہ کہیں سے منظوری لے گا، اور اس کیس میں اس نے منظوری نوبلز سے لینی تھی، عام آدمیوں کا ابھی بھی کوئی کردار نہیں تھا۔ جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو فرینچ ریولوشن ایک اور مائل سٹون ہے جب اس حوالے سے ایک ہمیں کچھ پیش رفت ہوتی نظر آتی ہے۔ فرینچ ریولوشن سے پہلے وہاں پہ بھی بادشاہ ٹیکس لگاتے تھے، لیکن انہوں نے کچھ خاص رعایتیں دی ہوئی تھیں کلرجی کو، مطلب وہاں پہ جو چرچ سے متعلقہ لوگ تھے، پریسٹ تھے، ان پہ ٹیکسز نہیں ہوتے تھے، اور پھر اسی طرح سے امراء پہ بھی ٹیکسز کم ہوتے تھے، تو زیادہ تر ٹیکسز عام لوگوں سے اکٹھے کیے جاتے تھے۔ جب فرینچ ریولوشن آیا تو اس کے بعد ایک وہاں پہ پاس کیا گیا جس کو کہتے ہیں ڈیکلریشن آف دا رائٹس آف مین، اور اس کے جو آرٹیکل 13 اور 14 تھے اس میں یہ کہا گیا کہ ٹیکسز لگائے تو جائیں گے لیکن ان کو ایکویٹیبل ہونا چاہیے، ایسا نہیں ہے کہ آپ جس طرح کے مرضی ٹیکسز لگا دیں، اور پھر یہ ہے کہ وہ بھی ایک طرح سے لوگوں کی منظوری سے یا لوگوں کے نمائندوں کی منظوری سے لگائے جانے چاہیے۔ امریکن وار آف انڈیپینڈنس میں بھی ہمیں اسی طرح کی پیش رفت ہوتی نظر آتی ہے، جب برطانیہ کی حکومت، برطانیہ کا بادشاہ ٹیکس لگاتا تھا، لیکن برطانیہ کی پارلیمنٹ میں امریکی لوگوں کی، جو امریکہ میں رہنے والے لوگ تھے، وہ بھی گورے تھے، وہ بھی کافی سارے لوگ برٹن سے ہی آئے ہوئے تھے، لیکن ان سے پوچھا نہیں جاتا تھا، اور ان کی کوئی نمائندگی برطانیہ کے جو دارالعوام ہے یا جس کو ہاؤس آف کامنز کہتے ہیں وہاں پہ نہیں تھی۔ اس وقت تک برطانیہ میں دارالعوام بن چکا تھا اور ہاؤس آف لارڈز بھی تھا، اور ان کے کچھ اختیارات ان کو حاصل بھی تھے، مطلب بادشاہ کے کچھ اختیارات وہ آہستہ آہستہ اس وقت تک دارالعوام کو یا ہاؤس آف کامنز کو منتقل ہو چکے تھے۔ تو جب ہم اس ساری پیش رفت کا جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں احساس ہوتا ہے کہ آہستہ آہستہ لوگ یا نوبلز یہ ایزرٹ کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بادشاہ کا اختیار وہ ایبسولوٹ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہم سے بھی پوچھا جانا چاہیے، چونکہ بالآخر ٹیکسز دینے تو ہم نے ہیں۔ لیکن یہ زیادہ تر بات ٹیکسوں کے حوالے سے ہو رہی ہے، لیکن جب آگے ہم بڑھتے ہیں، جدید ریاست تشکیل پاتی ہے جو کہ ایک جمہوری ریاست ہے، تو اس میں بہت کلیدی اور بنیادی اہمیت رکھتے ہیں کہ عوام کے پیسے کا حساب کتاب عوام کے سامنے پیش کیا جانا ضروری ہے، یا عوام کے نمائندوں کے سامنے پیش کیا جانا ضروری ہے، اور پھر یہ ہے کہ ان سے منظوری بھی لی جانی چاہیے۔ اور یہاں پہ بات پھر صرف ٹیکسوں کی نہیں ہے، یہاں پہ بات پوری آمدن کی ہے کہ پوری آمدن کا حساب کتاب لوگوں کے نمائندوں کے سامنے رکھا جائے، اور پھر اخراجات کی تفصیلات بھی ان کے سامنے رکھی جائے، اور پھر ان سے منظوری لی جائے۔ اور صرف یہیں پہ بات ختم نہیں ہوتی، جدید جمہوری ریاست اس بات کا بھی تقاضا کرتی ہے کہ جب بجٹ پاس ہو جائے تو پھر عوام اور عوام کے نمائندے بجٹ کے امپلیمنٹ ہونے پہ نظر رکھیں، اور جب وہ امپلیمنٹ ہو جائے تو اس کا آڈٹ بھی کروا سکیں، اور اس دوران میں جب بھی کسی کو کوئی شکایت پیدا ہو تو وہ اس کے ازالے کے لیے کوشش بھی کر سکیں اور اس کی شکایت کا ازالہ کیا بھی جائے۔ تو لیکن یہ کیسے ہوتا ہے؟ اب جب ہم مغربی ملکوں پہ نظر ڈالتے ہیں تو انہوں نے پارلیمنٹ سے منظوری کا اور لوگوں کی رائے جانچنے کا ایک بہت اچھا طریقہ کار وضع کر لیا ہوا ہے۔ وہاں پہ بجٹ بنانے سے پہلے وسیع پیمانے پہ مشاورت ہوتی ہے، انتظامیہ بجٹ بناتے ہوئے لوگوں کی آراء کو سامنے رکھتی ہے، عوامی نمائندوں کی آراء کو سامنے رکھتی ہے، پھر بجٹ بنا کے پارلیمنٹ میں لے کے جاتے ہیں، پارلیمنٹ سے اس کی منظوری لی جاتی ہے، جہاں پہ ایک بہت تفصیل سے پارلیمنٹ بجٹ کا جائزہ لیتی ہے اور اس کے بعد منظوری دیتی ہے، اور اس کے بعد پھر اس پہ عمل درآمد ہوتا ہے، اور اس دوران میں لوگوں کا حق کی معلومات بھی ہے، وہ جان سکتے ہیں کہ عمل درآمد کیسے ہو رہا ہے، کیا شفاف طریقے سے ہو رہا ہے، کیا ایسا تو نہیں ہے کہ پیسہ ضائع ہو رہا ہے، اور اس حوالے سے وہ شکایت بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن جب ہم پاکستان پہ نظر دوڑاتے ہیں تو ہمارے ہاں بدقسمتی سے بجٹ بنانے کا عمل تو تقریباً مکمل طور پر بیوروکریسی کے اختیار میں ہے۔ وہ بجٹ بناتے ہیں، ظاہر ہے کیبنٹ کے میں کچھ اس حوالے سے بحث ضرور ہوتی ہے، وہاں پہ کچھ براڈ پالیسی ڈائریکشن یا پرائرٹیز کا تعین کیا جاتا ہے، پھر حکومت انتظامیہ جو ہے، جو بیوروکریسی ہے، وہ بجٹ بناتی ہے، اور پھر وہ بجٹ کو پارلیمنٹ میں پیش کیا جاتا ہے۔ لیکن ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ جب ہمارے ہاں نیشنل اسمبلی میں بجٹ پیش کیا جاتا ہے تو اس پہ پھر بہت کم بحث کا ٹائم رکھا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں مثلاً اس سال 2021-22 کا بجٹ جب نیشنل اسمبلی میں 11 جون کو پیش کیا گیا تو اس کے پھر 2 دن بعد
2 दिन तक तो छुट्टी थी कि जिसमें ताकि मेंबरान को मौका मिल सके कि वो बजट को देख सकें, उसको पढ़ सकें, उस पर थोड़ी बहुत बात हो सके। और उसके बाद यहाँ पे फिर जनरल डिस्कशन शुरू हुई। अब अगरचे इस साल में जनरल डिस्कशन भी कुछ सही तरह से नहीं हो पा रही है, क्योंकि अपोजिशन और हुकूमती बेंचों के दरमियान मामलात ठीक नहीं है, और हम देख रहे हैं कि वहाँ पे हुल्लड़बाजी हो रही है और वहाँ पे कोई ख़ास बहस नहीं हो रही है। लेकिन अगर ये बहस हो भी रही होती तो टोटल टाइम कितना था? 11 को बजट पेश हुआ और गालबन ये 26-27 को पास कर दिया जाएगा। तो टोटल दिन जो पार्लियामेंट को मिलते हैं वो तकरीबन 15 दिन हैं। 15 या 16 दिन होते हैं, ये 2-3 दिन आगे पीछे हो जाते हैं मुख्तलिफ सालों में। तो अमूमी तौर पे 15 से 16 या 18 दिन मैक्सिमम उसमें हमारी पार्लियामेंट इस बजट को पास कर देती है। इस दौरान में बजट नेशनल असम्बली में सिर्फ फुल हाउस में डिस्कस होता है, सेनेट में भी बजट को ले किया जाता है, वहाँ पे कमेटी में भेजा जाता है, 1 या 2 कमेटियों में, वहाँ पे उस पर कुछ कमेटियों में काम होता है। अदरवाइज़ ये किसी कमेटी में इसमें काम नहीं होता। नेशनल असम्बली की तो किसी कमेटी में इसको फॉरवर्ड ही नहीं किया जाता, इसके बावजूद कि ये काम सिर्फ नेशनल असम्बली का ही है कि वो बजट को पास करे। सेनेट की कमेटियाँ और सेनेट सिर्फ रिकमेंडेशंस नेशनल असम्बली को भेज सकता है। लेकिन बदकिस्मती से जब सेनेट की तरफ से रिकमेंडेशंस भेजी भी जाती हैं नेशनल असम्बली को, तो वहाँ पे उस पर कोई ख़ास बात होती नहीं है, और उनको उस वक्त शायद उस पर डिबेट का मौका ही नहीं होता, चूँकि ओवरऑल टाइम जो नेशनल असम्बली के पास होता है वो बहुत कम होता है। अब दुनिया में बेस्ट प्रैक्टिस क्या है? हमारे यहाँ तो ऐसे लगता है कि पार्लियामेंट को एक रबर स्टैंप के तौर पे यूज़ किया जाता है कि बजट पेश करो, 2-4 दिन 5 दिन उस पर बहस कराओ, और वो अमूमी किस्म की बहस होती है जिसमें बहुत जुज़ियात में जाके हाउस जो फुल हाउस है उसमें कोई मेंबरान के पास डिस्कस करने के लिए मौका नहीं होता। तमाम मेंबरान को टाइम ही नहीं मिलता। कुछ मेंबरान को टाइम मिलता है, वो 2-4-5 मिनट में अपनी बात करते हैं और मोस्टली अपने हल्के की बात करके उनका टाइम ख़त्म हो जाता है। लेकिन ये दुनिया में कैसे होता है? तो दुनिया में इस हवाले से, जैसे मैंने पहले सरसरी तौर पे अर्ज़ किया, मैं अब थोड़ी सी उस पर तफसील बता देता हूँ। इंडिया में तकरीबन 50 दिन लगभग, कभी इससे ज़्यादा कभी थोड़े कम, वहाँ पे पार्लियामेंट इस पे लेती है। वहाँ पे बजट लोकसभा में पेश किया जाता है, कुछ दिन उस पर बात होती है, जनरल डिस्कशन होती है। उसके बाद बजट को स्टैंडिंग कमेटीज़ के हवाले कर दिया जाता है, और वहाँ पे स्टैंडिंग कमेटीज़ जैसे एजुकेशन की कमेटी है, हेल्थ की कमेटी है, बाकी महकमों की कमेटियाँ हैं, वो अपने अपने महकमे के हवाले से जो बजट बनाया गया है उसको बहुत तफसील में उसको रिव्यू करती हैं, उसको स्क्रूटनाइज़ करती हैं, उस हवाले से सवाल जवाब करती हैं, और फिर वो अपनी सिफारिशात वापस लेकर आती हैं फुल हाउस में। फिर वहाँ पे दोबारा बात होती है और उसके बाद कट मोशंस होती है। तो इस तरह से तकरीबन, और फिर बजट पास किया जाता है। तो इस तरह से तकरीबन इंडिया में बजट पास करने में तकरीबन 50 दिन, इससे ज़्यादा भी बाद सूरतों में लगाए जाते हैं, तो ये टाइम उस पर लगाया जाता है। हमारे यहाँ आप उसको मवाजना करें तो मैक्सिमम 16-17 दिन इस पे लगाए जाते हैं, और वो फुल हाउस में कोई कमेटियों में नहीं भेजा जाता। तो मिसाल के तौर पे अगर हमारे यहाँ ये कमेटी को भेजा जाता है एजुकेशन वाली को, तो वहाँ पे उनके पास वो 4-5 दिन भी बैठते हैं, तो वो एक एक प्रोजेक्ट को, एक एक क्लास को, एक एक महकमे के बजट को देख सकते थे, और वहाँ पे कोई बेहतर वो राय दे सकते थे। जब कमेटियों में बजट नहीं भेजा जाता तो फिर उस पर कोई खातिर खा काम हो नहीं सकता, क्योंकि फुल हाउस में आपके पास इतना टाइम नहीं होता कि आप कोई मीनिंगफुल या बामकसद बात कर सकें, चूँकि आप तफसीलात डिस्कस करने का आपके पास टाइम ही नहीं होता। हमने अभी इंडिया की मिसाल दी है, दुनिया के कोई और मुल्क ऐसे हैं जैसे स्वीडन है। स्वीडन में तो बजट के हवाले से पार्लियामेंट में बात 2 दफ़ा होती है। एक दफ़ा जब ओवरऑल इस हवाले से पॉलिसी डायरेक्शन या प्रायोरिटीज़ की बात होती है, तो पार्लियामेंट में इस हवाले से बात होती है, और वहाँ पे एक तरह से तयन किया जाता है कि तरजीहात क्या होनी चाहिए बजट, और हमारी ओवरऑल सिचुएशन क्या है, हमारी ओवरऑल पॉलिसी डायरेक्शन क्या होनी चाहिए। और फिर जब ये तय हो जाता है तो फिर ब्यूरोक्रेसी को ये काम दिया जाता है कि जो तरजीहात तय की गई हैं और जो पॉलिसी डायरेक्शन पार्लियामेंट ने मुहैया की है उसको सामने रख के बजट बनाया जाए। तो बजट बनाने से पहले एक तरजीहात का तयन पार्लियामेंट करती है, फिर वो बजट बना के पार्लियामेंट के सामने लाया जाता है, और उसके बाद फिर तफसीली तौर पे पार्लियामेंट बजट को देखती है। वहाँ पे फिर कमेटियों में जाता है बजट, और उसको कम से कम एक कमेटी में जाता है जिसको बजट कमेटी कहते हैं, जो ज़्यादातर प्रैक्टिस OECD कंट्रीज़ में यही है कि हर कमेटी को भेजने की बजाय वो एक बजट कमेटी में भेजते हैं, तो उसके बाद फिर बजट पास किया जाता है।
انگلینڈ میں تقریباً 3 مہینے لگتے ہیں پارلیمنٹ کو بجٹ پاس کرنے میں، اسی طرح سے تفصیلی کام کمیٹیز میں ہوتا ہے۔ جرمنی میں تقریباً 4 مہینے لگتے ہیں، آسٹریلیا میں وہ تقریباً 2 مہینے لگاتے ہیں، ہمارے ہاں 15 سے 16 دن۔ اس ساری عمل میں ظاہر ہے جب پارلیمنٹ کے پاس ٹائم نہیں ہے تو جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ایک ربر اسٹیمپ کا کام پارلیمنٹ دیتی ہے، اور ہمارے پارلیمنٹیرین اپنی مؤثر طریقے سے نہ تو اسکروٹنی کر سکتے ہیں، نہ اپنا حق کی نمائندگی ادا کر سکتے ہیں، نہ لوگوں کی رائے پارلیمنٹ یا پارلیمنٹری کمیٹیوں کے ذریعے سے پالیسی کے عمل میں اس کی شمولیت کو یقینی بنا سکتے ہیں لوگوں کی رائے کا۔ تو اس کی وجہ سے ہمارے ہاں پارلیمنٹ کا کردار بجٹ کے عمل میں بہت کمزور ہے بدقسمتی سے، اور شاید یہ ایک وجہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ان ڈسپلن ہے۔ اگر ہمارے ہاں پارلیمنٹ کا ایک مؤثر کردار ہوتا، ساری انفارمیشن ان کے سامنے رکھی جاتی اور ہمارے نمائندوں کے ذریعے سے وہ انفارمیشن لوگوں تک بھی پہنچتی، تو پھر شاید ہمارے ہاں اس طرح کے مسائل نہ ہوتے کہ ہم بہت زیادہ ہمیں قرضے لینے پڑتے، ہمارے اخراجات ہماری آمدن سے زیادہ ہوتے، اور اس میں ہماری بہت ساری ترجیحات جو ہیں وہ لوگوں کی ترجیحات سے موافقت نہ رکھتی ہوتی، اور بہت زیادہ ویسٹ ہوتی یا کرپشن ہوتی۔ چونکہ جب شفافیت ہوتی ہے، جب لوگوں کو اپنے حقوق کا پتہ ہوتا ہے، جب ان کا حساب کتاب ان کے سامنے ہو رہا ہوتا ہے اور ان کو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے، تو پھر وہ بھی جمہوری عمل میں اپنا کردار بہتر طریقے سے ادا کر سکتے ہیں۔ وہ پھر اپنے نمائندوں سے بھی صحیح طرح سے سوال پوچھ سکتے ہیں، اور اگر انہوں نے اپنا کام ٹھیک طرح سے نہ کیا ہو تو ان سے ان کی اکاؤنٹیبلٹی بھی کر سکتے ہیں۔ لیکن بنیادی مسئلہ یہاں پہ نظام کا ہے، چونکہ یہاں پہ ہمیں منتخب نمائندے بھی شکایت کرتے نظر آتے ہیں کہ ہمیں تو بات کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، ہماری تو بات ہی نہیں سنی گئی، ہمیں تو ٹائم ہی بہت کم دیا گیا، اور پھر ظاہر ہے کمیٹیوں میں تو ان کے پاس بات کرنے کا موقع ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو آخر میں بس اتنا ہی عرض کرنا چاہوں گا کہ ہماری حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے انیشیٹو لے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ پارلیمنٹ سے منظوری کا نظام زیادہ مؤثر ہو، اور پارلیمنٹ کو ایک کافی ٹائم ملنا چاہیے کہ وہ نہ صرف فل ہاؤس میں بلکہ کمیٹیوں کے ذریعے سے بھی بجٹ کو پوری طرح سے اسکروٹنائز کر سکیں، اچھی طرح سے اسکروٹنائز کر سکیں، اور پھر پوری بحث تمیز کے بعد اور اچھی طرح سے جانچ پڑتال کے بعد اس کی منظوری دیں، اور پارلیمنٹ کا اس اختیار کا ایک مؤثر استعمال ہو کہ جب بجٹ ان کے سامنے پیش کیا جاتا ہے تو وہ اس میں رد و بدل بھی کر سکتے ہیں، اس کو بہتر بھی کر سکتے ہیں، تاکہ جب ایک فائنل بجٹ آئے تو وہ ایک اچھے طریقے سے بنایا گیا ہو اور اس پہ عمل درآمد ایفیشینٹ طریقے سے ممکن ہو۔ ہمارے ہاں اس طریقہ کار کو بھی بدلنے کی ضرورت ہے کہ ایک منظور شدہ بجٹ کو حکومت جس طرح سے مرضی چاہے بعد میں بدل دیتی ہے، سپلیمنٹری گرانٹس کے ذریعے سے یا ری اپروپریشن کے ذریعے سے، اور اس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ وہ بجٹ جو پارلیمنٹ نے پاس کیا تھا اس کا حلیہ ہی بدل جاتا ہے، اور یہ ایگزیکٹو کرتی ہے، اور پھر آخر میں جب سال گزر چکا ہوتا ہے تو پوسٹ فیکٹو، مطلب جب وہ تبدیلیاں ہو چکی ہوتی ہیں، ان پہ عمل درآمد بھی ہو چکا ہوتا ہے، تو ان کی منظوری دی جاتی ہے، جو کہ بالکل نامناسب ہے۔ دنیا کی بہت ساری جمہوری ملکوں میں سپلیمنٹری گرانٹس کی یا ری اپروپریشنز کی منظوری بھی پارلیمنٹ سے ہی لی جاتی ہے۔ تو ہمارے ہاں اس پورے طریقہ کار کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ ہم بھی جو اچھی جمہوری ریاستیں ہیں، جو وہاں پہ بیسٹ پریکٹس ہے، ہم اس کو بھی فالو کرتے ہوئے نظر آئیں، ہمارے نظام بہتر ہوں، ان میں شفافیت آئے، اس میں جواب دہی آئے، اور مؤثر بجٹ سازی ہو سکے۔ ہم سب کی بہتری کے لیے، پاکستان کی عوام کی بہتری کے لیے بہت شکریہ۔